कैसी है मेरी बीवी? बहुत शौक है ना तुम्हें अपने बाप से मिलने का। तुम फिक्र मत करो, मैं बहुत जल्द तुम्हें तुम्हारे बाप से मिलवाऊंगा। लेकिन इससे पहले तुम्हें एक अच्छी बीवी होने का सबूत देते हुए बीवी होने का हक अदा करना होगा। 2 दिन बाद हमारा वलीमा है, लेकिन इससे पहले तुम्हें एक अच्छी बीवी की तरह मेरा हक मुझे देना होगा, ताकि हमारा वलीमा हलाल हो सके। और इसके बाद मेरा वादा है कि मैं बहुत जल्द तुम्हें तुम्हारे बाप से मैं भी मिलवा दूंगा। लेकिन पहले तरह अपने शौहर से तो ठीक से मिल लो। वो कमरे में दाखिल हुआ तो वो हमेशा की तरह ड्रेसिंग रूम में बंद थी। वो डुप्लीकेट की से दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ और अगले ही लम्हे निहायत हक के साथ इसे कुछ भी समझने का मौका दिए बगैर अपने बाजुओं में उठाकर अपने कमरे में अपने बेड पर ले आया था। इससे पहले कि इनायत कुछ समझ पाती, वो इस पर हावी होता, इसकी फरार की तमाम तर राहें बंद करके इसे अपने हसार में कैद किया, इसके कान के करीब झुकता, भारी गंभीर आवाज में बोलता, इसकी रूह फना कर गया था। अगली सुबह इसकी आंख खुली तो इसकी नजरें खुद से कुछ फासले पर सो रहे इस जालिम नौजवान पर पड़ी। गुजरी रात के तमाम मनाजिर इसकी आंखों के पर्दों पर लहराए थे। इस शख्स की पहली रात को बोले का जुमले कानों में गूंजने लगे। किस तरह इस शख्स ने जलील करके इसे यहाँ से निकाला था कि इस बेड, इस कमरे पर और इस शख्स पर सिर्फ और सिर्फ इसकी साबिका बीवी का हक है। वो इस शख्स तो इसे और इस रिश्ते को कबूल करने के लिए तैयार नहीं था, और अब रात को कैसे इसे सिर्फ और सिर्फ इस बाप से दूर करने की खातिर इस जालिम शख्स ने इस पर हक जताते हुए इसके वजूद पर अपनी छाप छोड़ दी। लेकिन इसे शायद मालूम ही नहीं था कि ऐसा करते हुए वो इसके दिल से अपना मकाम गिरा गया था। वो अच्छी तरह जानती थी कि वो आज भी इसे पसंद नहीं करता। इसने बस इसे हमेशा के लिए अपने पास रखने के लिए, इससे इसके वालिद से दूर करने के लिए इस रिश्ते को आगे बढ़ाया था, और ये सोच कर ही इसका दिल रेजा रेजा हुआ था। इसकी बदगुमानी में मजीद इजाफा हुआ था। वो जालिम शख्स इसे तमाम उम्र अपने पास कैद करके रखना चाहता था। वो बेदिली से उठकर सामने ड्रेसिंग रूम की जानब बढ़ गई। वो जानती थी कि वहां भी इस शख्स से महफूज नहीं। कल भी तो कैसे इसने धड़ल्ले से दरवाजा खोलकर इसे हैरान कर दिया था, तो अब कैसे मुमकिन था कि वो वहां इस शख्स से महफूज रह जाती। लेकिन फिलहाल के लिए वो तन्हाई चाहती थी, इस शख्स की शक्ल भी नहीं देखना चाहती थी। इस कमरे से बाहर तो जा नहीं सकती थी। इसने दरवाजा खोलने की कोशिश की थी, लेकिन दरवाजा अंदर से अच्छी तरह लॉक था, और पता नहीं इसकी चाबी इस शख्स ने कहाँ रखी थी। वो बस इस वक्त इस शख्स से दूर जाना चाहती थी। वो बस कुछ लम्हे अकेला रहना चाहती थी, इसीलिए खामोशी से ड्रेसिंग रूम में आकर बंद हो गई। दरवाजा बंद होने की आवाज पर वो जो सोने का नाटक कर रहा था, इसने तेजी से आंखें खोलकर पलट कर देखा था और एक गहरा सांस लेकर रह गया। वो जानता था कि वो तमाम मामलात अपने रवैया और बातों से खराब कर चुका है। एक तो इनका कोई जोड़ नहीं था, वो इससे बहुत बड़ा था, फिर पहले से शादीशुदा था। वो जानता था कि इस लड़की ने सिर्फ और सिर्फ इसकी माँ की खातिर ये रिश्ता कबूल किया है, और फिर शादी के बाद इसका रवैया भी इसके साथ कुछ अच्छा नहीं था। जब तक इसका कोई नहीं था तब तक तो वो मजबूरन में इसके साथ रह रही थी, लेकिन अब जब इसे कोई अपना मिला था तो वो इससे और रिश्ते से निजात चाहती थी। वो अपनी जगह पर सही थी, लेकिन वो इस दिल का क्या करता जो कि इसके बगैर रहने के लिए तैयार नहीं था। वो चाह कर भी अब इस लड़की को छोड़ नहीं सकता था, हालांकि वो जानता था कि वो गलत कर रहा है इसे जबरदस्ती अपने साथ बांध कर। लेकिन कहीं ना कहीं जहन में ये ख्याल भी था कि वो इसे इस घटिया शख्स से बचा रहा है। इसे इस शख्स पर बिल्कुल भरोसा नहीं था। वो बेशक इसका बाप था, लेकिन जिस पेशे से इसका ताल्लुक था इस पर यकीन करना किसी सूरत सही नहीं था। वो एक ऐसा जालिम दरिंदा था जो कि अपने मुल्क को नोच कर खा गया था। वो अपनी सगी बेटी को भी अपनी मफाद की खातिर इस्तेमाल कर सकता था। वो बेवकूफ़ थी, अभी बहुत छोटी थी, यकीनन वो नहीं समझती थी, लेकिन वो इसे जानते बूझते इस जहन्नुम में नहीं धकेल सकता था। वो कहीं ना कहीं ये सब इसी के फायदे के लिए कर रहा था। और फिर इसका दिल भी बदल गया था। इस लड़की के बगैर अब गुजारा मुमकिन नहीं था। वो इसे हर सूरत अपने साथ रखना चाहता था। वो जानता था कि वो बहुत सी गलत फहमियों का शिकार है और शायद इसे और इस रिश्ते को कबूल भी नहीं कर पा रही, लेकिन फिलहाल इसका तमाम तर फोकस इसके बाप पर मरकूज था। इसे हर सूरत इस शख्स को पकड़ना था। इस वक्त इसके लिए सबसे बड़ा खतरा हाशिम हमदानी था। इसकी बेटी को तो वो बाद में अपने तरीके से हैंडल कर लेता। इसे यकीन था कि वो मासूम और बेवकूफ़ सी लड़की थी, इसकी मोहब्बत और तवज्जो पाकर बहुत जल्दी बहल जाती। अभी के लिए असल मसला इसके बाप का था। अगर इसे जल्द अज जल्द ना पकड़ा जाता तो वो यकीनन इसके लिए बहुत बड़ी मुसीबत खड़ी कर देता, और फिर इसे यकीन था कि जब इसका बाप पकड़ा जाएगा तो वो भी आसानी से इसे और इस रिश्ते को कबूल कर लेगी। वो एक नज़र ड्रेसिंग रूम के बंद दरवाजे पर डालकर अपनी जगह से उठा था। वो जानता था कि यकीनन वो कुछ उल्टा सीधा ही सोच रही होगी, लेकिन फिलहाल इसे अकेला छेड़ना नहीं सही था। वो अभी इसकी किसी बात पर यकीन ना करती। वो सब कुछ सही करके इसे अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाना चाहता था कि अभी इसे अगर अपनी मोहब्बत से आगाह भी करता तो शायद वो यही समझती कि वो इसे अपने पास रखने के लिए बहाने बना रहा है।
वो तेजी से फ्रेश होकर कमरे में मौजूद कबर्ड से अपना ड्रेस निकालकर चेंज करता कमरे से निकल गया, लेकिन दरवाजा बाहर से लॉक करना और नहीं भूला था। मास्टर, अनाया मैम खाना नहीं खा रही हैं। मैं खाना रख के आई थी, लेकिन वैसे का वैसा ही पड़ा है। उन्होंने कहा है इन्हें भूख नहीं है। वो ड्रेसिंग रूम का दरवाजा ही नहीं खोल रही है। वो पूरा दिन हाशिम हमदानी को ढूंढने में ही उलझा हुआ था और अब आखिरकार फारिग होकर रात को 10-11 बजे के करीब घर वापस आया था और आते साथ ही इसे मुलाजमा ने बताया कि अनाया सुबह से भूखी है, इसने कुछ नहीं खाया। ये सुनकर इसका दिल मजीद बोझल हुआ। एक तो इसे हाशिम हमदानी को ढूंढने में पूरी तरह नाकामी का सामना करना पड़ा था और फिर ये सब सुनकर इसका दिल मजीद परेशान हुआ था। वो मुलाजमा से गर्मा गर्म खाने की ट्रे लिए अपने कमरे में आया था। इसने खुद टेंशन में कुछ नहीं खाया था, मगर इस वक्त सिर्फ इस मासूम सी जान की फिक्र थी जो कि ख्वामखा में खुद को हलकान कर रही थी। कमरे में आए तो हस्बे तवक्कुल कमरा खाली था। वो यकीनन अभी भी ड्रेसिंग रूम में बंद थी। खाना क्यों नहीं खा रही? वो ड्रेसिंग रूम का दरवाजा खोलकर अंदर आया तो इसे सामने काउच पर गुमसुम सा बैठा हुआ पाया। इसे देखकर वो खुद में सिमटी अपना चेहरा घुटनों में छुपा गई थी, जैसे इसकी शक्ल ही ना देखना चाहती हो। वो एक अफसरदा सांस लेकर इसके पास आकर संजीदगी से बोला था, मुझे भूख नहीं है। इसने मदम जिद्दी अंदाज में कहा, क्यों नहीं है? मकाबिल नरमी से पूछने लगा, मुझे कुछ नहीं खाना, मुझे बस अपने बाबा के पास जाना है। प्लीज मैं नहीं रहना चाहती यहाँ। आप क्यों मुझे कैद करें? आप तो मुझे बीवी भी नहीं मानते। आपने कहा था कि आप सिर्फ और सिर्फ सिदरा से मोहब्बत करते हैं, सिर्फ मॉम की वजह से आप ये रिश्ता कबूल कर रहे हैं। लेकिन अब तो मॉम भी यहाँ नहीं है, फिर आखिर ये सब करके क्या साबित करना चाहते हैं? मैं जानती हूँ मुझे नहीं पसंद करते आप, ना ही मुझे अपनी बीवी समझते हैं, लेकिन यूं जबरदस्ती का हक जताकर मुझे मेरे बाबा से दूर क्यों रखा हुआ है? प्लीज मुझे जाने दे, मुझे आपके साथ नहीं रहना। प्लीज मुझ पे रहम करे, मुझे जाने दे। मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ। आपने जो कहा मैंने वो किया, लेकिन अब प्लीज मैं अपने बाबा के पास जाना चाहती हूँ। मैं तमाम उम्र अपने बाप के पास तरसती रही हूँ, उनके प्यार के लिए तरसती रही हूँ। मैं तमाम उम्र उनके पास रहना चाहती हूँ। मैं अब आन के साथ रहना चाहती हूँ। प्लीज मुझ पर ये जुल्म ना करें। वो इस जालिम शख्स को देखते हुए एक बार फिर इल्तिजाई अंदाज में कहती, इसके सामने दोनों हाथ जुड़ गई थी और शाहमी ने इसकी बातों पर अपनी आंखें मैच कर खुल गया। इसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर किस तरह इस लड़की को समझाए कि वो ये सब इसी के फायदे के लिए कर रहा है, कि इसका बाप एक अच्छा इंसान नहीं है। इस पर सिर्फ और सिर्फ इस वक्त अपने वालिद की मोहब्बत का भूत सवार था। वो कुछ भी कह लेता, कुछ भी कर लेता, वो किसी सूरत इस पर यकीन ना करती। वो बेबसी से इसे देखकर रह गया। इस बारे में हम बाद में बात करेंगे। फिलहाल उठो, चलकर मेरे साथ खाना खाओ। मैंने भी सुबह से कुछ नहीं खाया। कल हमारा वलीमा है और ये वलीमा खैर आफियत से गुजर जाए तो इसके बाद तुम्हारे वालिद के बारे में कुछ सोचता हूँ। मैं तुम्हें कैद नहीं कर रहा, ये सब तुम्हारे लिए ही ज़रूरी है, लेकिन तुम अभी समझोगी नहीं। फिलहाल उठो और खाना खाओ, तुम्हें ताकत की ज़रूरत है। वो संजीदा दो टोक अंदाज में बोला था, जबकि इस शख्स की बात पर वो मायूसी से सर झुका गई थी। जब वो शख्स इसकी बात नहीं मान रहा था तो वो क्यों इसकी बात मानती? पहली बार वो शामिल के साथ जिद पर उतर आई थी। सुना नहीं तुमने? उठो, खाना खाओ और अब से यहाँ रहने की कोई जरूरत नहीं है। तुम्हें नहीं लगता कि कल रात के बाद हमारे दरमियान सब कुछ बदल गया है? इसे वही जमे देखकर वो संजीदा अंदाज में बोला था, नहीं, हमारे दरमियान कभी कुछ नहीं बदल सकता, बल्कि कभी कुछ था ही नहीं। ये सब जो आप कर रहे हैं मैं जानती हूँ कि क्यों कर रहे हैं, और मुझे खाना नहीं खाना। प्लीज मुझे अकेला छोड़ दें। उस दीदी अंदाज में बोली थी, जिस पर वो एक गहरा सांस लेता, कुछ लम्हे से देखता रहा और अगले लम्हे आगे बढ़कर इसे कुछ समझने का मौका दिए बगैर इसे अपनी गोद में उठा गया। ये क्या बदतमीजी है? छोड़े मुझे। आप मेरे साथ हर मामले में जबरदस्ती नहीं कर सकते। वो इसकी बाहों में मछली थी। जब तुम्हें प्यार की जबान नहीं समझ आती तो जबरदस्ती की जबान ही समझानी पड़ेगी। अब खामोशी से खाना खाओ, वरना जो मैं करूंगा तुम्हारी भूख प्यास खुद बखुद मिट जाएगी। वो इसीलिए कमरे में आते इसे सोफे पर बिठाकर सामने टेबल पर रखे खाने की ट्रे की जानिब इशारा करते मायने खैस अंदाज में इसे देखते हुए बोला, तो इसकी बातों का मतलब समझकर इसके चेहरे पर लाली सिमट आई थी। इसके बाद वो मजीद अपनी जिद पर कायम नहीं रह पाई थी और खामोशी से सोफे पर बैठकर छोटे छोटे निवाले लेते खाना खाने लगी थी। जब तक इसने खाना खत्म नहीं किया वो इसके सर पर खड़ा रहा था, और जब इसे लगा कि इसका पेट भर गया है तो फिर खामोशी से इसके पहलू में बैठ गया। और अब वो शख्स इसका बचा हुआ खाना खामोशी से खा रहा था और यहाँ इसके अमल पर अनाया चौंक कर इसे देखने लगी थी। वो इसको अच्छे से जानती थी, सिदरा के साथ भी कभी भी इस तरह के चोचले करते हुए नहीं देखा था। वो बड़ा ही खुद परस्त इंसान था। इसका ये अमल इसे पूरी तरह चौंका गया था। कुछ लम्हों के लिए दिल की धड़कनें अजीब लय पर धड़कने लगी थी, लेकिन अगले ही लम्हे जहन में ख्याल आया कि शायद वो इसे बहलाने के लिए ये सब कर रहा है, तो इसने अपने दिल और जज्बात को वहीं पर लगाम डाली। वो इस शख्स के बहकावे में नहीं आना चाहती थी। पता नहीं वो क्यों इसे यहाँ रखना चाहता था, शायद इसलिए कि इसकी माँ वापस आए।
तो इसे ना पाकर परेशान हो जाए। इसके नज़दीक और कोई वजह नहीं थी कि वो शख्स इसे कैद करता है। इसके पीछे यकीनन इसका कोई मकसद या मफाद था। इस शख्स ने जो कुछ उसके वालिद के बारे में कहा था, इसे इस पर भी रत्ती बराबर यकीन नहीं था। वो इसे इसके बारे से बदगुमान करना चाहता था। चलो आ जाओ, अब आराम कर दें, वैसे भी कल का दिन बहुत थका देने वाला है। खाना खत्म करते ही इसने ट्रे साइड पर रखी थी और इसकी जानब देखकर संजीदगी से कहता हुआ वो एक बार फिर इसे अपनी गोद में उठा गया था, क्योंकि जानता था कि वो इस बात पर भी जिद करेगी। इसे बेड पर लिटाते वो खुद इसके पहलू में लेटा था, जिस पर वो तेजी से इससे दूर हुई थी। वो इन दोनों के दरमियान फासला देखकर एक ठंडी सांस लेकर खामोशी से अपना बाजू आंखों पर रख गया था। आराम से सो जाओ, मैं शराफत का मुजाहरा करूं तो इसका फायदा मत उठाओ। अब अगर यहाँ से हिलने की कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। इसे यहाँ से भागने की तैयारियां पकड़ते देखकर वो आंखें खोले बगैर धमकी देते हुए बोला, जिस पर वो मुंह जोड़कर जल्दी उड़ती वहीं पर सोने की कोशिश करने लगी। अगले दिन निहायत ही बड़े पैमाने पर इनका शानदार सा वलीमा हुआ था। शाहमीर शाह ने मुल्क के बहुत से मुअज़्ज़िज़ीन, बिजनेसमैन, बड़े बड़े अफसरान के साथ साथ प्रेस और मीडिया वालों को भी बुलाया था। वो चाहता था कि पूरी दुनिया को पता चल जाए कि अनाया सिर्फ और सिर्फ इसकी मिल्कियत है। वो दरअसल हाशिम हमदानी को दिखाना चाहता था कि वो किससे टक्कर ले रहा है। अनाया के लिए इसने खुद ही निहायत खूबसूरत और महंगा तरीन वेडिंग ड्रेस पसंद किया था। वो इसे पार्लर ले जाने का रिस्क नहीं ले सकता था, इसलिए मेंशन में ही इसके लिए लड़कियां बुलवाई थी जो कि इसे निहायत ही खूबसूरती से तैयार करके गई थी। वलीमे का फंक्शन भी इसने अपने मेंशन के वसी और ईस्ट लॉन में मुनक्किद किया था और साथ ही हाई सिक्योरिटी का इंतजाम किया गया था। वो पूरा वक्त तमाम मेहमानों को देखते हुए भी इसे अपनी नजरों के हिसार में रखे हुए था। वो नहीं चाहता था कि इसकी जरा सी कोताही के नतीजे में इसे कोई बड़ा नुकसान उठाना पड़े। ये वक्त इसके लिए काफी मुश्किल था, क्योंकि वो अपने वलीमे का ऐलान पहले ही पूरी दुनिया के सामने कर चुका था और यकीनन हाशिम हमदानी इस मौके का फायदा उठाकर जरूर अनाया तक पहुंचने की कोशिश करेगा। इसलिए इसने अपनी तरफ से पूरा इंतजाम कर रखा था। लेकिन हम हाशिम हमदानी भी अपने वक्त का उलझा हुआ खिलाड़ी था। इसे ज़ेर करना भी इतना आसान नहीं था जितना कि इसने सोच रखा था। हाशिम हमदानी ने भी पूरी तरह प्लानिंग करते हुए निहायत ही शातिराना खेल रचाया था। वलीमे का फंक्शन खैर वाफियत से गुजर गया था। कुछ मेहमान अभी भी वहीं रुके हुए थे जब शाहमीर को एक मेड ने आकर बताया कि अनाया बहुत थकी चुकी है और वो अपने कमरे में जाना चाहती है, जिस पर वो सर हिलाकर इस मेड को इसे अंदर ले जाने का कहकर खुद अपने मेहमानों की जानब मुतवज्जा हो गया, जो कि अब इसे रुखसत ले रहे थे। अनाया के इर्द गिर्द वो पूरा वक्त पूरे फंक्शन के दौरान मंडलाता रहा था। इसने एक लम्हे के लिए भी नजरें इससे दूर नहीं की थी और अब भी इसने अपने मेंशन की मेड से खुसूसी तौर पर हिफाजत से इसे अंदर पहुंचाने और इसके पास ही रहने का हुक्म दिया था। लेकिन यहाँ वो गलती कर गया था, क्योंकि वो इस बात से अनजान था कि इसके मेंशन की वो मेड्स बहुत पहले खरीदी जा चुकी हैं। अनाया को अंदर ले जाते ही उन्होंने खामोशी से इसे हाशिम हमदानी का पैगाम दिया था और अपने वालिद के बारे में सुनकर ही वो इनके साथ चलने के लिए तैयार हो गई थी। वो इसे निहायत होशियारी के साथ मेंशन के पिछले दरवाजे से निकाल कर ले आई थी, जहां से गार्ड्स वगैरह को पहले ही हटाया जा चुका था। कुछ ही लम्हों की बात थी और वो हमेशा के लिए शाहमीर शाह के मेंशन से निकल आई थी। कुछ दूर जाती ही गाड़ी खड़ी थी। वो मेयर से इस गाड़ी में बिठाकर वहां से निकल आई थी। आधे घंटे के मुसलसल सफर के बाद वो लोग एक सुनसान इलाके में बने हुए खूबसूरत फार्म हाउस में पहुंच गए थे। बाबा, अपने वालिद को देखकर अनाया बेहद खुश हुई थी और भागकर इनके सीने से जा लगी थी, जबकि अपनी बेटी को अपने सामने देखकर वो भी आबदीदा हो गए थे। इस डीआईजी ने इन्हें बहुत ही हल्के में लिया था। वो जानते ही ना था कि इनके लिए इसकी बेटी किस कदर मायने रखती है और वो अपनी बेटी को हासिल करने के लिए किस हद तक जा सकते हैं। तुम ठीक तो हो मेरी जान? इस डीआईजी ने तुम्हें कोई नुकसान तो नहीं पहुंचाया? वो मेरा बहुत बड़ा दुश्मन है। मुझे डर था कि कहीं मुझसे दुश्मनी में तुम्हें कोई तकलीफ ना पहुंचा दे। अपने वालिद की बात पर वो कुछ लम्हे खामोश रही थी। तो ये वजह थी इसे वहां कैद करने की। वो इसका बाबा का दुश्मन था, इसीलिए इसे इसके वालिद के खिलाफ भड़काने की कोशिश कर रहा था। इसलिए इसने इसे वहां कैद कर रखा था। वो इसे अपने पास रखकर इसके वालिद को तकलीफ देना चाहता था या शायद इसे अपनी दुश्मनी में इस्तेमाल करना चाहता था। इसका दिल इस शख्स को लेकर मजीद बदगुमान हुआ था। वो शख्स जो कभी इसकी मोहब्बत था, अब इसका दिल इसी से बदगुमान हो चुका था। इसे अफसोस हो रहा था इस शख्स पे जिसने इसे इस्तेमाल करने की कोशिश की। ये जानकर इसे बहुत तकलीफ हुई थी। वो कितनी ही लम्हे खामोश रह गई थी। इसके वालिद इससे बार बार पूछ रहे थे क्या वो ठीक है, इस शख्स ने इसे नुकसान तो नहीं पहुंचाया, और वो कुछ नहीं कह पा रही थी। वज़ाहिर जिस्मानी तौर पर तो कोई नुकसान नहीं पहुंचाया था, लेकिन इसके दिल टुकड़े टुकड़े कर दिए थे। इसके दिल को ऐसा जख्म दिया था जो शायद कभी भर ना पाता। नहीं, उन्होंने मुझे कुछ नहीं कहा। वो बस इतना ही कह सकी थी। इसका दिल अभी तक इस शख्स के बारे में कुछ गलत कहने पर आमादा नहीं था। तुम खुश थी? इस शख्स के साथ शादी तुम्हारी मर्जी से हुई थी?
اپنے والد کے سوال پر وہ کچھ لمحے خاموش رہی، سمجھ ہی نہیں آیا کیا جواب دے۔ وہ مجھے پسند نہیں کرتے، انہیں اپنی پہلی بیوی سے محبت تھی، وہ مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتے تھے، صرف اور صرف موم کے کہنے پر انہوں نے مجھ سے شادی کی۔ انہوں نے مجھے کبھی کوئی تکلیف نہیں پہنچائی، لیکن کبھی مجھے بیوی کا درجہ بھی نہیں دیا۔ پتا نہیں کیا سوچ کر اس نے سب کچھ اپنے والد کو بتا دیا۔ وہ اپنے دل میں مزید اذیت نہیں رکھنا چاہتی تھی، لیکن اپنے باپ سے وہ ایک بات چھپا گئی تھی کہ وہ اس شخص سے بے پناہ محبت کرتی ہے۔ وہ اس کی لڑک پن کی محبت ہے، اس کا دل آج بھی اس کے نام پر دھڑکتا ہے۔ اس شخص نے جو کچھ اس کے ساتھ کیا اور جو کچھ اب وہ اس کے ساتھ کرنے والا تھا، اس کے بعد اس کا دل اس شخص سے بری طرح اچاٹ ہو گیا تھا کہ وہ چاہ کر بھی اپنی محبت کا ذکر نہیں کر پائی۔ وہ جیسے خود اپنے آپ سے ہی ناراض تھی، اپنی محبت سے وہ خود ہی روٹھ گئی تھی۔ اس کی بات پر اس کے والد پرسوچ انداز میں اسے دیکھتے رہے اور پھر خاموشی سے اپنے سینے سے لگا گیا۔ فکر مت کرو، میں تمہیں بہت جلد اس انچاہے رشتے سے آزاد کروا لوں گا اور پھر تمہاری پسند سے تمہاری شادی کرواؤں گا، کسی ایسے لڑکے سے جو کہ تمہارے قابل ہوگا، جو کہ ہمیشہ تمہیں اس عزت سے دے گا، محبت دے گا، تمہارا خیال رکھے گا۔ اپنے والد کی بات پر اس کا دل عجیب سا ہونے لگا۔ اسے ان کی باتیں پسند نہیں آئی تھی، لیکن وہ خاموش رہی تھی کیونکہ اپنے منہ سے اقرار کر چکی تھی، اسی لیے اب کچھ نہیں کہہ سکتی تھی۔ وہ الگ بات تھا کہ دل عجیب سے خوف سے دھڑکنے لگا تھا۔ اس شخص سے الگ ہونے کا خیال ہی سہانی روح تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ جان نکل جائے گی اگر وہ اس شخص سے الگ ہوئی۔ وہ کچھ کہنا چاہتی تھی، اپنے والد کو بتانا چاہتی تھی کہ وہ شخص اس کے لیے کس قدر ضروری ہے، لیکن زبان سے کوئی لفظ ادا نہیں ہوا۔ وہ خاموشی سے اپنے باپ کے سینے سے لگی رہی۔ وہیں دوسری جانب وہ اپنے مہمانوں سے فارغ ہو کر مینشن میں آیا تو اس پر گویا قیامت ہی ٹوٹ پڑی۔ یہ جان کر کے وہ لڑکی کہیں غائب ہو گئی تھی، وہ پاگلوں کی طرح سے تلاش کرنے لگا تھا۔ کچھ لمحے ہی لگے تھے اسے یہ احساس ہونے میں کہ وہ پورے مینشن میں کہیں نہیں ہے، اور یہ احساس ہوتے ہی اس کے قدموں تلے سے زمین نکل گئی تھی۔ اس نے فوراً تمام نفری اسے ڈھونڈنے میں لگا دی تھی۔ پورا شہر لمحوں میں سیل کروا دیا تھا، آتی جاتی ہر گاڑی کی تلاشی لے جا رہی تھی، لیکن وہ تب تک اس کی پہنچ سے بہت دور جا چکی تھی۔ آخر جس بات کا اسے ڈر تھا وہ سچ ثابت ہو گئی تھی۔ اس نے اپنی تمام تر پاور اور فورس لگا دی تھی، لیکن اس لڑکی کو کہیں نہیں ملنا تھا، اور وہ نہیں ملی تھی۔ دوپہر سے شام اور شام سے رات ڈھل گئی تھی۔ وہ ایک لمحے کے لیے سکون سے نہیں بیٹھا تھا۔ وہ خود مختلف جگہوں پر موجود پر ناکہ بندی کے مقامات پر جا کر مختلف گاڑیاں کا جائزہ لیتا۔ اس کا موبائل فون ٹریس کرنے کی بھی کوشش کر چکا تھا، لیکن اس کا موبائل راستے بھی کہیں پھینک دیا گیا تھا۔ ہاشم ہمدانی نے نہایت چالاکی کے ساتھ پورا منصوبہ بنا کر یہ کھیل کھیلا تھا کہ اپنی پوری طاقت لگا کر بھی وہ کوئی سراغ حاصل نہیں کر پایا تھا۔ اسے بس یہی معلوم تھا کہ اس کے مینشن سے کچھ میڈز غائب ہیں، مطلب اس کے مینشن میں موجود ملازمین ہی اس سب میں شامل تھے، لیکن اب وہ سب بھی کہیں غائب ہو گئے تھے۔ اس کا دل ہر گزرتے لمحے کے ساتھ بیٹھتا جا رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ یقیناً اپنے باپ کے پاس ہوگی، لیکن اس کا باپ کس طور قابل بھروسہ نہیں تھا۔ اس پر ہر گزرتا لمحہ نہایت ہی بھاری معلوم ہو رہا تھا۔ اس لڑکی تک پہنچنے کی تمام کوششیں ناکام ہو گئی تھی۔ وہ پورے 2 دن تک تو شہر کی مختلف گاڑیوں اور سی سی ٹی وی کیمراز کی مدد سے اسے تلاش کرنے کی کوشش کرتا رہا، لیکن پھر ہر طرف سے ناکامی کا سامنا کرتے ہوئے اس نے اب ہاشم ہمدانی کو ڈھونڈنا شروع کر دیا تھا۔ ملک میں جہاں جہاں اس کے خفیہ اڈے اور چھپنے کے مقامات تھے وہاں پر چھاپا مارا جا چکا تھا، لیکن اس کا کوئی سراغ نہیں ملا تھا۔ اس کے کچھ خاص آدمی پکڑے گئے تھے، لیکن ابھی تک انہوں نے اپنا منہ نہیں کھولا تھا۔ ملک بھر کے تمام ایئرپورٹس پر اس نے اپنے آدمی بٹھا دیے تھے۔ اس کے علاوہ کراچی کے مختلف بندرگاہوں پر بھی اس نے سخت سیکیورٹی کا انتظام کیا تھا۔ وہ اسے کسی بھی طرح سے بھاگنے کا موقع نہیں دینا چاہتا تھا۔ اسے یقین تھا اپنی بیٹی کو حاصل کرنے کے بعد سب سے پہلے وہ یہاں سے نکلنے کی کوشش کرے گا، اور وہ ایسا نہیں ہونے دے گا۔ یہاں معاملہ اس کی موجود محبوب بیوی کا تھا۔ یہ ایک بار ہو چکا تھا کہ کسی نے اس کی عزت اس کی بیوی کو کھلے عام قتل کر دیا تھا، لیکن اب وہ کسی کو اجازت نہیں دے گا کہ اس کی بیوی کو کوئی اس سے دور کر سکے۔ پھر کچھ وقت میں اسے احساس ہو گیا تھا کہ سدرا شاید صرف اور صرف اس کی پسند تھی، اس کی اصل محبت، اصل جنون تو عنایت تھی۔ اس لڑکی کو کھونے کا احساس ہی اس قدر اذیت ناک تھا کہ ایسی اذیت تو اس نے سدرا کی موت پر بھی محسوس نہیں کی تھی۔ پچھلے 2 دن سے بھوکا پیاسا بس پاگلوں کی طرح اسے ڈھونڈنے کی کوشش میں سرگرم تھا۔ اس کی حالت ایسی دیوانے کی مانند ہو گئی تھی جس سے اس کی سب سے قیمتی شے چھین لی گئی ہو۔ اسے لگ رہا تھا کہ عنایت نہ ملی تو شاید وہ بھی جان سے جائے گا۔ وہ جانتا تھا کہ عنایت کو ڈھونڈنا آسان نہیں ہوگا۔ وہ شخص جو کہ اس کے مینشن میں اتنی سیکیورٹی کے ہوتے ہوئے اس کی بیوی کو اس کی ناک کے نیچے سے نکال دے گیا تھا، اس شخص تک پہنچنا یقیناً آسان نہیں ہوگا۔ اور پھر ہاشم ہمدانی تو وہ تھا جسے بڑی بڑی ایجنسی اور پوری پولیس فورس پچھلے 15 سالوں سے ڈھونڈنے میں ناکام ہوئی تھی۔ وہ ہاشم ہمدانی کو اچھی طرح سے جانتا تھا۔ وہ کوئی عام شخص نہیں تھا، اس تک پہنچنا پانا ہی ناممکن تھا۔
لیکن اس کی بیوی پر ہاتھ ڈال کر اس نے بہت بڑی غلطی کی تھی، زندگی کی سب سے بڑی غلطی کی تھی۔ شاہمیر شاہ سے اس کی بیوی چھین کر وہ اسے پاگل کر چکا تھا۔ اس کی حالت دیکھ کر ایسا لگتا تھا جیسے وہ ہاشم حمدانی کے خون کا پیاسا ہو، جیسے اپنی بیوی کو حاصل کرنے کے لیے وہ کچھ بھی کر گزرے گا۔ اور اس نے دل ہی دل میں عزم کر لیا تھا کہ ہر حد تک جائے گا، جو کرنا پڑا کر گزرے گا، لیکن عنایہ کو ہر صورت اس شخص سے واپس لے کر آئے گا۔ ہاشم حمدانی نے اس بار غلط انسان سے پنگا لیا تھا۔ وہ شاید جانتا ہی نہ تھا کہ عنایہ اس کے لیے کس قدر ضروری تھی۔ اس نے اپنی پوری پاور استعمال کرتے ہوئے کچھ ہی وقت میں پورے ملک کی سیکیورٹی فورسز کو الرٹ کر دیا تھا۔ ملک بھر کی مختلف ایجنسیاں، پولیس فورس اور یہاں تک کہ کرنل سے بات کرتے اس نے آرمی فورسز کو بھی ہاشم حمدانی کو ڈھونڈنے پر لگا دیا تھا۔ اس کے اس قدر اچانک اور اس قدر شدید ایکشن پر ہاشم حمدانی بھی پریشان ہو اٹھا تھا۔ اسے مقابل کی جانب سے اس قدر شدید رد عمل کی توقع نہیں تھی۔ وہ شخص تو جیسے پاگل ہو گیا تھا، وہ جو کہ اپنی بیٹی کو حاصل کرنے کے بعد یہاں سے نکلنے والا تھا۔ اس شخص کے اس قدر شدید ری ایکشن کے بعد وہ وہیں اپنے فارم ہاؤس میں قید ہو کر رہ گیا تھا۔ ایک ہفتہ گزر گیا تھا اور عنایہ ابھی تک اپنے باپ کے ساتھ اس فارم ہاؤس میں ہی تھی۔ اپنے والد کے ساتھ وقت گزار کر وہ کافی خوش تھی۔ اس کے والد اس سے بے حد محبت کرتے تھے، اس کا بے حد خیال رکھتے تھے۔ اپنے باپ کے پاس آ کر وہ بے حد خوش تھی، لیکن اس کا دل اندر سے بالکل خالی اور اداس تھا، جیسے کوئی کمی سی تھی، جیسے کوئی چیز پوری نہیں کر سکتی تھی۔ اس کے دل پر یہ خوف بھی سوار تھا کہ پتہ نہیں اس کے والد اب کیا کریں گے۔ انہوں نے کہا تھا کہ وہ اسے شاہمیر سے آزادی دلوائیں گے، لیکن اسے اس شخص سے آزادی نہیں چاہیے تھی۔ مگر اب وہ چاہ کر بھی یہ بات اپنے والد کو نہیں بتا سکتی تھی، لیکن اس کا دل اندر ہی اندر کہیں اس شخص کو کھونے کا سوچ کر خوفزدہ تھا۔ اگر اس کے والد نے کوئی قانونی کارروائی کرتے ہوئے اسے اس شخص سے طلاق یا خلا دلوا دی تو پھر وہ کیا کرے گی؟ اس شخص نے بے شک جو بھی کیا تھا، اس کا دل آج بھی اس شخص کو چھوڑنے پر آمادہ نہیں تھا۔ وہ آج بھی اس شخص سے محبت کرتی تھی۔ اسے یہی لگتا تھا کہ اس کے والد اس شخص سے اسے آزاد کروانے کے لیے کوئی قانونی کارروائی کریں گے، لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ وہ شخص تو خود قانون سے بھاگ رہا تھا۔ وہ تو خود مجرم تھا اور اس نے اسے آزاد کروانے کے لیے بھی مجرمانہ انداز اپنایا تھا۔ آخر پورے ایک ہفتے کے بعد ہر طرف سے ناکامی کا سامنا کرتے ہوئے جب شاہمیر بالکل پاگل ہو گیا، جب اس نے ہر امید کھو دی، تب اسے وہ فون کال ریسیو ہوئی جس میں عنائی کی آواز سن کر وہ پاگل ہو گیا۔ شاہمیر پلیز مجھے بچا لیں، مجھے آ کر یہاں سے لے جائیں، میں یہاں نہیں رہنا چاہتی، یہ شخص بالکل اچھا نہیں ہے، میری مدد کریں، میں آپ کو ایڈریس بتا رہی ہوں، پلیز یہاں پر آ جائیں۔ عنائی کی روتی ہوئی آواز سن کر وہ پاگل ہوتا سب کچھ چھوڑ کر بغیر کسی کو بتائے اس ایڈریس پر پہنچا تھا۔ اس لڑکی کی محبت نے اسے اس قدر پاگل کر دیا تھا کہ وہ اپنے ساتھ نفری لے جانا ہی بھول گیا تھا۔ وہاں پہنچ کر اس نے پولیس فورس کو انفارم کیا تھا، لیکن تب تک دیر ہو چکی تھی کیونکہ یہ ہاشم حمدانی کی ایک چال تھی جس میں وہ بری طرح پھنس گیا تھا۔ پولیس فورس کے پہنچنے سے پہلے ہی ہاشم حمدانی کے آدمی اسے پکڑ کر یہاں سے غائب کر چکے تھے۔ اسے بے ہوش کر کے ہاشم حمدانی کے اسی فارم ہاؤس پہ لایا گیا تھا جہاں پر وہ خود اور عنایہ رکے ہوئے تھے۔ اسے فارم ہاؤس کے بیسمنٹ میں قید کر دیا گیا تھا۔ کیسے ہو ڈی آئی جی؟ تم سے ایک چھوٹا سا حساب کتاب رہتا تھا اور میں چاہتا ہوں یہاں سے جانے سے پہلے وہ حساب کتاب چکتا کر کے جاؤں۔ شاہمیر کی آنکھ کھلی تو سامنے ہاشم حمدانی کھڑا تھا۔ تم گھٹیا شخص کیا چاہتے ہو مجھ سے؟ میری بیوی کہاں ہے؟ کہاں ہے میری عنایہ؟ مجھے بتاؤ ورنہ میں تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا۔ وہ کرسی پر بندھا وہ اپنے ہاتھ کھولنے کی کوشش میں دھاڑ رہا تھا۔ آرام سے، زیادہ اچھلنے کی ضرورت نہیں ہے، پرسکون رہو اور میری بیٹی کا نام ہی نہ لو تو بہتر ہے۔ اس نے مجھے سب کچھ بتا دیا، وہ تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی۔ اگر وہ رہنا چاہتی تو شاید میں اپنی بیٹی کی خوشی کی خاطر کچھ سوچنے پر مجبور ہو جاتا، لیکن اب نہیں۔ جب اس نے بول دیا ہے وہ تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تو بات ختم۔ میری بیٹی کو صاف سیدھے انداز میں طلاق دو اور یہ معاملہ ہی یہی ختم ہو جائے گا، ورنہ یقین کرو میں تمہیں مار کر بھی اپنی بیٹی کو تم سے آزاد کروا سکتا ہوں۔ لیکن تم لوگوں نے اتنا عرصہ میری بیٹی کا خیال رکھا، اس لیے لحاظ کر رہا ہوں۔ اب شرافت سے میری بیٹی کو طلاق دو اور بدلے میں تمہاری جان بخش دوں گا۔ ہاشم حمدانی کی بات پر شاہمیر زور زور سے ہنسنے لگا۔ وہ شخص اس سے جان مانگ کر کہہ رہا تھا کہ تمہاری جان چھوڑ دوں گا۔ وہ جانتا ہی نہیں تھا موت سے زیادہ اذیت ناک تو اس معصوم سی لڑکی کو چھوڑنا تھا۔ میں اسے طلاق نہیں دوں گا، تم سے جو ہو سکتا ہے تم کر لو، میں عنایہ کو کسی صورت نہیں چھوڑوں گا، وہ میری ہے اور ہمیشہ میری ہی رہے گی۔ تم تو کیا، تمہارے جیسے 10 بھی آ جائیں تو اسے مجھ سے آزاد نہیں کروا سکتے۔ شاہمیر کے اٹل انداز پر ہاشم حمدانی غصے سے اسے دیکھنے لگے۔ میری بیٹی کو آزاد تمہیں کرنا ہوگا،
जब वो तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती तो बात खत्म हो गई। चाहे जो भी हो जाए, अपनी बेटी को तुमसे आजाद करवा के रहूंगा। अगर तुम सीधे से नहीं मानोगे तो मुझे मनवाना आता है। वो गुस्से से कहता हुआ अपने आदमी को इशारा कर गया, जो कि अपने हाथों में मोटे मोटे डंडे लिए शाहमीर की जानब बढ़ रहे थे। शाहमीर को यहाँ कैद किए हुए 2 दिन गुजर गए थे और पिछले 2 दिन से इसे भूखा प्यासा रखकर इस पर मुसलसल तशद्दुद किया जा रहा था। हाशिम हमदानी की एक ही डिमांड थी कि इसकी बेटी को आज़ाद करे, और आगे से शाहमीर की भी यही जिद थी कि चाहे इसकी चमड़ी उधेड़ दे, लेकिन वो अनाया को आज़ाद नहीं करेगा। इसकी जिद और हददर्मी देखकर हाशिम हमदानी का गुस्सा आसमानों को छू रहा था। इसके आदमी इस पर तशद्दुद कर करके थक चुके थे, हर तरीका आजमा चुके थे, हर तरह की अजियत देकर देख ली थी, लेकिन इसकी वही एक ना थी जो कि हाँ में बदलने का नाम ही नहीं ले रही थी। वो इस वक्त भूखा प्यासा बेसमेंट में बंद था। हाशिम हमदानी के आदमी थक हार कर जा चुके थे। वो इस वक्त अकेला बंधा हुआ था, पूरा बदन जख्मों से चूर चूर था। जिस्मानी जख्मों से कहीं ज्यादा दिल का जख्म गहरा और बड़ा था। इसने कभी सोचा भी नहीं था कि वो लड़की जो कि इसके दिल में बसती है, वो इससे इस कदर नफरत करती थी कि इससे आज़ादी हासिल करने के लिए अपने बाप के साथ मिलकर इसे अगवा करवा लिया, और अब जान पूछकर इस पर तशद्दुद करवा रही है कि वो इसे आज़ाद कर दे। लेकिन इसकी भी एक जिद थी कि वो इसे नहीं छोड़ेगा। वो इसे छोड़ देता तो इसके पास क्या बच जाता। वो लड़की जानती ना थी कि वो इसकी जिंदगी का वाहिद कीमती असासा थी। इसे छोड़कर ये जान बचाकर क्या ही कर लेता। अब चाहे वो इसकी जान ले लेती, लेकिन वो इस जिंदगी में कभी इसे छोड़ने वाला नहीं था, चाहे वो जालिम लड़की इस पर जितना मर्जी जुल्म करवा लेती। इसे अभी तक यही लग रहा था कि ये सब कुछ अनाया के कहने पर किया जा रहा है, क्योंकि वो भूला नहीं था कि इसी लड़की ने फोन करके इसे फंसाया था और इसे इस हाल में पहुंचाया था। और अब यकीनन वही इससे आज़ादी चाहती थी। वो शुरू से यही समझता था कि वो इसे पसंद नहीं करती थी और ना ही इस रिश्ते से खुश थी। और अब जब इसे मौका मिला था तो अब अपने बाप से कहकर इस पर दबाव डालकर इससे आज़ादी चाहती थी, जबकि वो मासूम लड़की तो इस बात से वाकिफ ही नहीं थी। ये तो हाशिम हमदानी की चाल थी। इसने किसी लड़की से कहकर शाहमीर को फोन करवाया था, और वो लड़की अपनी आवाज बदलने का हुनर जानती थी। इसने बिल्कुल अनाया जैसी आवाज निकालते हुए शाहमीर से बात की थी कि शाहमीर जैसा शख्स भी धोखा खा गया था। हाशिम हमदानी एक बहुत शातिर गैंगस्टर था। इसके पास इस तरह के हजारों हरबे मौजूद थे। आज शाहमीर अनाया को खोने के गम में ठीक से कुछ सोच समझ नहीं पा रहा था, इसलिए वो अब तक नहीं समझ पाया था कि ये सब एक खेल था जिसमें इसे फंसाया गया है। वहीं कैद में इसे हाशिम हमदानी से मालूम हुआ था कि इसकी बीवी सिद्रा दरअसल हाशिम हमदानी की दूसरी बीवी की सौतेली बेटी थी, जिसे हाशिम हमदानी ने अपनी बेटी की हिफाजत के लिए भेजा था। लेकिन वो गद्दार हो गई और इसने दौलत की खातिर इसकी बेटी को मारने की कोशिश की। ये जानकर हाशिम हमदानी ने इसे मरवा दिया। इसे तब मालूम हुआ कि वो लड़की जो इससे मोहब्बत का दम भरती थी, वो इससे मोहब्बत करती ही नहीं थी। वो तो हाशिम हमदानी के खेल का एक हिस्सा थी, जिसने इसे मोहरी की तरह इस्तेमाल किया था। सिद्रा के लिए दिल में जो थोड़ी बहुत हमदर्दी थी, वो भी खत्म हो गई। इसे अब सिर्फ और सिर्फ अनाया की फिक्र थी, जो कि इससे नफरत करने लगी थी। अनाया के दिल पता नहीं क्यों इन दिनों बेहद उदास और बोझल सा था। वो उदासी से अपने वालिद से बात करने इनके कमरे में गई तो इन्हें किसी के साथ बात करते पाकर वो चौंक गई। इनकी बातें सुनकर इसके पैरों तले से जमीन निकल गई थी। बॉस, बहुत बुरी खबर है। एक तो शाहमी शाह मुसलसल तशद्दुद के बावजूद भी आपकी बेटी को आज़ाद करने के लिए तैयार नहीं है, और पुलिस फोर्स मुसलसल हमारे पीछे लगी हुई है। हम शाहमीर को मजीद यहाँ बेसमेंट में नहीं रख सकते, और जिन लड़कियों और बच्चों को इंडिया स्मगल करना था, वो ट्रक पकड़ा गया है। आपका करोड़ों का नुकसान हो गया है। अपने कानों से सब कुछ सुनने के बाद भी वो बेयकीन सी रह गई थी। इसे यकीन नहीं आ रहा था कि इसका बाप वाकई में एक क्रिमिनल था। इसका मतलब कि शाहमीर सही कह रहा था। वही थी जो कि इसकी बात मानने के लिए तैयार नहीं थी, और शाहमीर के बारे में सुनकर तो इसका दिल तड़प उठा था। इसके बाप ने शाहमीर को कैद कर रखा था और इसे मार पीट कर जबरदस्ती तलाक लेने की कोशिश कर रहा था। क्या बकवास कर रहे हो? वो लड़कियां पकड़ी गई हैं तो क्या हुआ? मजीद लड़कियां अगवा करो, हमें हर हाल में इन तक बॉल पहुंचाना है। और इस शाहमीर को तो मैं खुद देखता हूँ। मैं मजीद इंतजार नहीं कर सकता। अगर इसने अब भी अपनी जिद ना छोड़ी तो इसे मारकर अपनी बेटी को आजाद करवाऊंगा, और फिर इसकी शादी बांग्लादेश के सबसे बड़े डॉन से होगी। अनाया का दिल ये सुनकर खौफ से कांपने लगा। अपने बाप की बातें वो बेयकीनी से सांस रोके सुन रही थी। ये वो शख्स तो अलग ही नहीं रहा था जो इसका बाप था, जो कि इससे निहायत मोहब्बत से पेश आता था। ये तो कोई जालिम और जाबिर शख्स मालूम हो रहा था।
وہ خاموشی سے ایک پلر کی اوٹ میں چھپ گئی اور جیسے ہی اس کے والد باہر نکلے وہ خاموشی سے ان کا پیچھا کرنے لگی۔ وہ گارڈن سے ہو کر سیڑھیاں اترتے نیچے کی جانب جانے لگے، وہ بھی ان کے پیچھے خاموشی سے چل رہی تھی۔ نیچے مختلف راہداریوں سے ہوتے ہوئے ایک کمرے کے سامنے جا کر رکے جہاں کچھ آدمی کھڑے تھے۔ وہ کچھ دیر کے لیے اندر گئے اور پھر کچھ وقت کے بعد واپس آ گئے۔ اس کا دل گواہی دے رہا تھا کہ شامر کو یہی اندر ہی ہے، لیکن باہر کافی سارے آدمی کھڑے تھے۔ اس کے والد تو چلے گئے تھے اور وہ وہیں پر ایک کنٹینر کے پیچھے چھپ گئی تھی، لیکن ان آدمیوں کی موجودگی میں وہاں تک کیسے پہنچتی اسے یہی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اور پھر آخرکار کچھ وقت بعد اسے موقع مل گیا۔ وہ آدمی کچھ دیر کے لیے باہر گئے تھے، تب وہ دبے قدموں سے چلتی ہوئی اس کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ سامنے کا منظر دیکھ کر اسے لگا کسی نے اس کے جسم سے روح نکال لی ہو۔ شاہمیر سامنے خون میں لت پت ایک کرسی کے ساتھ نہایت بے دردی سے بندھا ہوا تھا۔ اس کے زخم دیکھ کر لگ رہا تھا جیسے اسے بہت بری طرح مارا گیا ہو۔ جسم کے مختلف حصوں سے خون بہہ رہا تھا۔ اس کی حالت دیکھ کر وہ کچھ لمحے شوق رہ گئی۔ یقین کرنا مشکل تھا کہ اس کے باپ نے اس کی یہ حالت کی ہے، لیکن سچ یہی تھا۔ وہ خود اپنی آنکھوں سے سب کچھ دیکھ کر اور سن چکی تھی۔ اب تو شک و شبہ کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ شاہمیر! وہ تڑپ کر اسے پکارتی دیوانہ وار اس کی جانب بھاگی تھی، جس کا سر ایک جانب ڈھلکا ہوا تھا۔ وہ شاید مار کھا کھا کر نڈال ہو گیا تھا۔ تم ٹھیک ہو شامر؟ یہ کیا ہو گیا تمہیں؟ وہ روتے ہوئے اس کے پاس آ کر اس کے زخموں کو دیکھتے ہوئے تڑپ کر بولی تھی، جبکہ اس کی آواز پر شاہمیر جو کہ نیم غنودگی میں تھا وہ بے اختیار اپنی پوری قوت لگا کر اپنی آنکھیں کھل گیا تھا۔ سامنے اس دشمنی جاں کو اپنے سامنے کھڑا دیکھ کر اس کے لبوں پر ایک زخمی سی مسکراہٹ آئی تھی۔ آخر 3 دن بعد جب کوئی طاقت اسے مجبور نہیں کر پائی تھی تو وہ محترمہ خود چل کر اس کے پاس آئی تھی۔ یقیناً وہ بھی یہی کہنے آئی ہوگی کہ اسے چھوڑ دے۔ تم چاہے جو ہی مرضی کر لو، اپنے باپ کے غنڈوں سے جتنا مرضی پٹوا لو، لیکن میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا۔ شامر شاہ کی محبت تو تمہیں چھوڑ دیا تو میرے پاس کیا بچے گا؟ میں مر کر بھی طلاق نہیں دوں گا، چاہے تم اور تمہارا باپ جتنا مرضی زور لگا لے مجھ سے آزادی حاصل کرنے کے لیے۔ تمہیں اور تمہارے باپ کو مجھے ختم کرنا ہوگا، ورنہ جب تک میری سانسیں چل رہی ہیں تب تک تم صرف اور صرف میری رہو گی۔ وہ جو اس کی حالت دیکھ کر تڑپتے ہوئے رو رہی تھی، اس کے اٹک اٹک کر کہنے پر وہ اذیت سے اسے دیکھتی پھوٹ پھوٹ کر روتی تھی۔ وہ شخص جس حالت میں تھا اس حالت میں کوئی جھوٹ نہیں بول سکتا تھا، پھر اسے اتنا بے دردی سے مارا گیا تھا صرف اور صرف اس لیے کہ وہ اسے چھوڑ دے، اور وہ ابھی بھی زخموں سے چور یہی کہہ رہا تھا کہ وہ اسے نہیں چھوڑے گا۔ کیا وہ واقعی اس سے اس قدر محبت کرتا تھا؟ وہ اسے دیکھتے ہوئے پھوٹ پھوٹ کر روتی تھی۔ شاہمیر اٹک اٹک کر یہ کہتا ہوا نیم و آنکھوں سے اب اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کا رونا شاہمیر کو سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ جب خود اس کے ساتھ یہ سب کیا تھا تو پھر اب وہ رو کیوں رہی تھی؟ شاہمیر، میں ابھی آپ سے بے حد محبت کرتی ہوں، مجھے معاف کر دیں۔ مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، مجھے آپ کو چھوڑ کر نہیں جانا چاہیے تھا۔ یہ سب میری غلطی ہے، مجھے نہیں پتا تھا کہ میرے بابا اتنے برے ہیں۔ میں تو بس ان کے ساتھ رہنا چاہتی تھی۔ آئی ایم سو سوری، پلیز مجھے معاف کر دیں۔ یہ سب کچھ میری وجہ سے ہوا ہے۔ نہ میں ان کے ساتھ یہاں آتی اور نہ وہ آپ کے ساتھ یہ سب کرتے۔ مجھے بتائیں میں کیا کروں، میں کیسے آپ کو یہاں سے نکالوں؟ میں آپ کو اس حال میں نہیں دیکھ سکتی۔ شامر، میں تو بچپن سے آپ سے محبت کرتی ہوں، آپ سے دور ہو کر ہی اذیت میں تھی، لیکن آپ کو اس حال میں دیکھ کر میرا دل تڑپ رہا ہے۔ وہ روتے ہوئے اس سے کہہ رہی تھی اور شامر بے یقین سے اسے دیکھ رہا تھا۔ یہ سب ایک خواب معلوم ہو رہا تھا۔ وہ اس سے محبت کرتی تھی، اس کا مطلب یہ اس نے نہیں کروایا تھا۔ اس کا دماغ اچانک کام کرنے لگا تھا تو یہ سب کچھ اس گھٹیا شخص کی چال تھی۔ رونا بند کرو، یہ رونے کا وقت نہیں ہے۔ تم پولیس ڈپارٹمنٹ میں کال کریں گے، ان کو یہاں کی لوکیشن بھیجو، وہ لوگ خود سب کچھ سنبھال لیں گے، اور ابھی کے لیے یہاں سے چلی جاؤ۔ میں نہیں چاہتا کہ وہ شخص تمہیں یہاں دیکھ کر تمہیں نقصان پہنچائے۔ اس کی بات پر وہ مزید پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، لیکن اس کے سمجھانے پر آخر وہ ہمت کرتی وہاں سے نکل گئی۔ شکر تھا کہ اسے کسی نے نہیں دیکھا تھا۔ واپس جاتے اس نے فوراً اپنے والد کا فون چرا کر پولیس کو کال کر کے یہاں کی لوکیشن بھیجی تھی۔ کچھ ہی وقت میں پولیس کی دفری یہاں پہنچ گئی تھی۔ دونوں طرف سے شدید فائرنگ ہوئی تھی اور پھر آخرکار ہاشم ہمدانی کو پکڑ لیا گیا تھا۔ شاہمیر اور عنایہ کو پولیس نے بحفاظت نکال دیا تھا۔ شاہمیر کی حالت بہت خراب تھی، اسے فوری طور پر ہسپتال پہنچایا گیا۔ عنایہ کو بھی اس کے ساتھ ہی ہاسپٹل پہنچ دیا گیا تھا۔ ہاشم ہمدانی جسے آج تک کوئی نہیں پکڑ پایا تھا، اسے اس کی اپنی بیٹی نے سلاخوں کے پیچھے پہنچا دیا تھا۔ عنایہ ہسپتال میں بیٹھی بری طرح رو رہی تھی۔ وہ شخص جیسا بھی تھا، جتنا بھی برا تھا، اس کا باپ تو تھا، اس سے بے حد محبت کرتا تھا۔ اس کا دل زخمی تھا، لیکن وہ اس شخص کی کارے کرتوت اس کے منہ سے سن چکی تھی۔ اگر ایسا نہ کرتی تو اپنی ضمیر پر بوجھ لیے وہ مر جاتی۔ اس کے باپ نے بہت سے معصوموں کی زندگیاں برباد کی تھی، اسے سزا دینا بے حد ضروری تھا۔ شاہمیر کو فوری ٹریٹمنٹ دیا گیا تھا۔ اس کے زخم کافی گہرے تھے، لیکن وہ اب پہلے سے کافی بہتر تھا۔ کچھ دیر بعد سے اسے پرائیویٹ روم میں شفٹ کر دیا گیا تھا۔ عنایہ اندر داخل ہوئی۔
तो इसके इशारे पर शर्मिंदा सी चलती हुई इसके पास रखी कुर्सी पर आकर बैठ गई। शाहमीर ने हिम्मत करके इसका हाथ अपने हाथ में थामा। वो जानता था कि इसके लिए ये सब आसान नहीं है। इसकी ऑफिसर ने इसे तमाम अपडेट दे दी थी कि किस तरह इसने फ़ोन करके इन्हें इन्फॉर्मेशन दी और इसकी वजह से हाशिम हमदानी पकड़ा गया था। शाहमीर का साथ पाते हुए उसके कंधे पर सर रख के फूट फूट कर रोती थी। सब ठीक हो जाएगा मेरी जान। याद रखना मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। मैं तुम्हें कभी तनहा नहीं छोड़ूंगा। मैंने जो भी गलतियाँ की हैं, इन्हें अपने गुस्से में तुम्हें जो भी तकलीफ पहुँचाई है, इसका अज़ारा करूंगा तुम्हारे साथ रहते हुए। कब मुझे तुमसे मोहब्बत हुई, मुझे एहसास ही नहीं हुआ। मुझे तो यही लगता था कि मेरी तरह तुम्हारे लिए भी ये रिश्ता बोझ है। मुझे मालूम होता कि तुम बचपन से मुझसे मोहब्बत करती हो तो शायद इस धोखेबाज लड़की के जान से मैं आता ही नहीं। तुम्हें शायद मालूम नहीं, लेकिन इस लड़की को तुम्हारे बाप ने बेचा था। और फिर वो जब तुम्हें नुकसान पहुंचाने की कोशिश करने लगी तो तुम्हारे बाप ने इसे मरवा दिया। मेरी असल मोहब्बत तुम थी। ये बात तुम्हें खोने के बाद मुझे मालूम हुई। अनाया, मैं अपनी तमाम तर जिंदगी तुम्हारे साथ गुजारना चाहता हूँ। मैं तुम्हें हमेशा खुश रखूंगा मेरी जान। शाहमीर ने मोहब्बत से इसे खुद में समेट कर कहा तो अनाया का दिल हल्का फुल्का हो गया। वो भी अपने महरम की पनाहों में सुकून से आंखें मूंद गई थी।